बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। सच एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ मैं हूं सैयद आज़मी नाज़र। पेश है अब तक की हेडलाइन। वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीकी अदम एतमाद अपोजिशन का नया सियासी शोशा है। अपोजिशन सियासत करे मगर इदारों को मुतनाज़ बनाने की साजिश ना करे, गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद मसरूर का इजहार ख्याल। पंजाब में बलदियाती इंतखाबात से मुतालिक केस की समाअत, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट पंजाब इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए। चीफ इलेक्शन कमीशन की सरबराही में 5 रुकनी कमीशन ने समाअत की। भाई पांडी जोई सड़क पर तेज रफ्तार जीप उलटने के 22 हादसे में एक अफराद घंवर बकरानी जाम बहाक, 2 अफराद रशीद और बशाम जख्मी हो गए। पुलिस जाए वकुआ पर पहुंच कर जख्मी और जाम बहाक होने वाले शख्स की लाश भाई पांडी अस्पताल में मुंतकिल कर दी। रत्तो डेरों में घर की दीवार तामीर करने पर 2 ग्रुपों में तसादुम, फायरिंग के तबादले में 1 शख्स हलाक, 5 जख्मी। कौमी क्रिकेट टीम के नायब कप्तान और विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान को मुल्तान सुल्तान का कप्तान मुकर्रर कर दिया गया। उनका कहना है कि मुल्तान सुल्तान का गुजश्ता सीजन बेहतरीन रहा, बतौर कप्तान कोशिश होगी टीम की कारकर्दगी मजीद बेहतर बनाऊं। ये थी हेडलाइंस। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए सच एक्सप्रेस न्यूज और विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.suchexpressnews.com। हमारे साथ रहिए। अब खबरें तफसील के साथ। यूसुफ रजा गेलानी पीडीएम के मुत्तफिका उम्मीदवार हैं। पीडीएम तोड़ने का ख्वाब देखने वाले खुद टूट जाएंगे, जो हालात चल रहे हैं ये ना हो सीनेट इलेक्शन के दौरान ही अदम एतमाद हो जाए। जिनको पैराशूट के जरिए टिकट दी गई उनके खिलाफ आवाम का गजब आएगा। नून लीग मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम पुरअमन तरीके से इलेक्शन मुहिम चला रहे हैं, हुकूमत अपनी शिकस्त देखकर ओछे अटकंदों पर उतर आई है, पुरअमन रैली को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो जवाब दिया जाएगा। जाती उम्रा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि इस वक्त घटिया और धमकियों की सियासत हो रही है, आवाम पर जो लोग मुसल्लत किए जा रहे हैं हमें उनका रास्ता रोकना है। मुल्क में रोजाना अशिया खुर्दनोश की कीमतें बढ़ रही हैं, हुक्मरान जमात के खिलाफ हर सूबे से लोग खड़े होंगे। हुक्मरान जमात ने पैराशूट से लैंडिंग की है। 22 साल जद्दोजहद में एक भी ऐसा नौजवान नहीं मिला जिसे टिकट देते। उन्होंने कहा कि मेरी अपनी सेहत का मसला है, सर्जरी पाकिस्तान में नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि ये बातचीत हो रही है, मरियम को बाहर भेजो, मामला ठीक हो जाएंगे। मरियम बाहर नहीं जाएगी, एक मरियम संभाली नहीं जा रही तो नवाज शरीफ को ले आओगे तो क्या बनेगा। हुकूमत ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के पासपोर्ट की तजदीद ना करने का फैसला किया है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के पासपोर्ट की मुद्दत आज रात 12 बजे खत्म हो जाएगी। जराए के मुताबिक नवाज शरीफ के पास डिप्लोमेट सर्टिफिकेट मौजूद है। वजारत दाखिला ने नवाज शरीफ के पासपोर्ट की तजदीद ना कराने का फैसला किया है। वजारत दाखिला कहना है कि नवाज शरीफ अदालती इश्तियारी है, पासपोर्ट की तजदीद नहीं होगी। याद रहे कि पासपोर्ट की मुद्दत खत्म होने के बाद इसमें तजदीद ना करने का वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद पहले भी ऐलान कर चुके हैं, लेकिन माहिरीन का कहना था कि पासपोर्ट की तजदीद ना करने के बावजूद भी फौरी तौर पर साबिक वजीर आजम की बरतानिया से वापसी मुमकिन नहीं। वफाकी वजीर दाखिला ने वीजा पॉलिसी में बड़ी तब्दीली करते हुए कम मुद्दती वीजे को सिक्योरिटी क्लियरेंस से मुस्तस्ना करार दे दिया है। वजारत दाखिला के दस्तावेजात के मुताबिक गैर मुल्कियों को पाकिस्तान का 30 रोज का मेडिकल और 3 माह का वर्क वीजा 48 घंटे में मिल सकेगा। वफाकी वजारत दाखिला ने गैर मुल्की के लिए पाकिस्तान के वीजा के इजरा के लिए अपनी पॉलिसी में बड़ी तब्दीली की है, जिसके तहत कम मुद्दती वीजे को सिक्योरिटी क्लियरेंस से मुस्तस्ना करार दे दिया गया है। ताहम तवील मुद्दती वर्क वीजा के लिए सिक्योरिटी क्लियरेंस और सरमायाकारी बोर्ड के लेटर समेत मुआयदा मुलाजमत सीवी कंपनी लेटर प्रोफाइल और SEC पे रजिस्ट्रेशन लाजमी दरकार होगी। पॉलिसी के मुताबिक 1 साल के मेडिकल वीजे के उसूल के लिए 30 रोज में सिक्योरिटी क्लियरेंस की जाएगी। इसके अलावा उसूल तालीम के लिए पाकिस्तान आने वाले गैर मुल्कियों को 2 साल का वीजा जारी किया जाएगा। बलोचिस्तान के इलाके होशाब में दहशतगर्दों से फायरिंग के तबादले में सिपाही असद मेहदी शहीद हो गए। पाक फौज के ताल्लुकात आमा के शोबे ISPR के मुताबिक बलोचिस्तान के इलाके होशाब में दहशतगर्दों ने FC पोस्ट पर फायरिंग की। दहशतगर्दों से फायरिंग के तबादले में सिपाही असद मेहदी शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों ने गुज़श्ता रात N85 हाईवे FC पोस्ट पर हमला किया। फोर्सेज ने इलाके का मुआसरा करके दहशतगर्दों के फरार के मुमकिन रास्ते बंद कर दिए। इलाके में सर्च एंड क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है।
مسلم نون کی رہنما مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ اسنٹ ٹکٹ فروخت کرنے پر وزیر اعظم عمران خان کی اپنی جماعت نے بغاوت کر دی ہے۔ مریم اورنگزیب نے سینٹ انتخابات کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی بغاوت نے وزیر اعظم عمران خان کے اوپن بیلٹ کے شوشے کی کلی کھول دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اوپن بیلٹ کا شور عمران خان اپنی پارٹی کو بلیک میل کرنے کے لیے کر رہے تھے، دوسروں کے خلاف کرپشن کا شور مچانے والے کی چوری ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے پکڑ لی ہے۔ گزشتہ روز وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ سینٹ انتخابات میں اوپن بیلٹ کریں یا سیکرٹ، جس نے بکنا ہے وہ بک جائے گا، سینٹ انتخابات میں ایک ووٹ کم یا زیادہ ہونے سے قیامت نہیں آ جائے گی۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم نے قانون ہاتھ میں لیا تو قدم قدم پر رکاوٹ ملے گی، قانون کے دائرے میں نہ رہے تو شیخ رشید آگے ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان کو حلوہ کھلانے کی پیشکش واپس لیتا ہوں، ان کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری میرے دل کے قریب ہیں اور میرے دل کی بات سمجھتے ہیں۔ آصف زرداری کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی ہے، دھرنا بہت مشکل کام ہے، ہمارا 126 دن دھرنے کا تجربہ ہے۔ چھنی میں سندھ ترقی پسند پارٹی کے عہدیداروں، کارکنان اور شہریوں کی جانب سے جاگرتا ریلی نکالی گئی۔ کھاچوں کے لوگوں کو سہولیات سے محروم رکھا گیا اور 8 ماہ قبل سیلاب کی وجہ سے ٹوٹنے والے راستے بحال نہ ہو سکے۔ بند اسکول کھولنے کے لیے سندھ ترقی پسند پارٹی تحصیل جوئی کے رہنما کامریڈ محمد عمر شانی کی قیادت میں شہر میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں شہریوں کی جانب سے کثیر تعداد میں شرکت کی گئی۔ مظاہرین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ سیلاب سے ٹوٹنے والے راستے بحال نہ ہو سکے، جس کی وجہ سے ٹنڈو رحیم، چھنی، ساوڑوں، گاجی شاہ اور دیگر شہروں کا تحصیل ہیڈ کوارٹر جوئی اور ضلع ہیڈ کوارٹر دادو سے زمینی راستہ دشوار ہے۔ کاچے میں میٹھے پانی کی بھی شدید قلت ہے۔ مظاہرین نے ایم این اے دادو رفیق احمد جمالی، ایم پی اے جوئی سید صالح شاہ جیلانی، سندھ حکومت اور وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا کہ کاچوں کے لوگوں کو بنیادی سہولیات دی جائیں، ورنہ ملکگیر احتجاج کیا جائے گا۔ خیرپور ناتن شاہ میں بدامنی کے خلاف تاجر برادری کی جانب سے شیئر بر میں شٹ ڈاؤن ہڑتال کی گئی، جبکہ شیئر بر کے تمام کاروباری مراکز مکمل طور پر بند رہے۔ تاجر برادری کی جانب سے ایس ایچ او تھانہ خیرپور ناتن شاہ خلاف علمدار چوک پر احتجاجی دھرنا بھی دیا گیا۔ دھرنے میں پیپلز پارٹی اور جے یو آئی رہنماؤں سمیت وکلا اور سول سوسائٹی کی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین آجی سندھ سے ایس ایچ او غلام حیدر پمر کی فوری برطرفی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ رات گئے مسلح ڈاکو نے دکاندار عرفان شیخ سے اسلحے کے زور پر لاکھوں روپے لوٹ لیے، جس کے خلاف تاجر برادری کی جانب سے صدر تاجر اتحاد اعجاز علی سومرو کی قیادت میں ہنگامی اجلاس ہوا، جس متفقہ طور پر سے جو تھانہ خیرپور ناتن شاہ کے خلاف قرارداد پیش کی گئی۔ وائی پاندی جوئی سڑک پر تیز رفتار جیپ الٹنے کے 22 حادثے میں ایک فرد گھمر بکرانی جام بھاگ، دو افراد رشید اور بشام زخمی ہو گئے۔ پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر زخمی اور جاں بحق ہونے والے شخص کی لاش کو وائی پاندے اسپتال منتقل کر دیا۔ جگہ آباد اتر ڈیرو اور روڈ پر کار اور چنگچی رکشہ میں تصادم، دو افراد زخمی ہو گئے، جبکہ رکشہ ڈرائیور سعید احمد بروئی کو تشویشناک حالت میں لاڑکانہ منتقل کر دیا گیا۔ نبی شاہ وگن پولیس نے کار ڈرائیور سمیت تحویل میں لے لیا ہے۔ مون پور میں گھر کی دیوار تعمیر کرنے والے دو گروپوں میں تصادم ہوا، تصادم کے نتیجے میں فائرنگ اور فائرنگ سے عبد الرحمان سیان، عبد الفتح، عبد الرحیم، مزمل جھویو، ساجد، عبد القیوم زخمی ہو گئے۔ پولیس نے بر وقت پہنچ کر فائرنگ بند کروائی اور زخمیوں کو تعلقہ اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں زخمیوں کو لاڑکانہ ریفر کر دیا گیا۔ ساجد سیان زخمیوں کی تاب نہ لاتے ہوئے راستے میں ہی انتقال کر گئے۔ رتوڑے پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے دونوں گروہ کے 5 سے زائد افراد کو گرفتار کر لیا۔ یہ تھی تفصیلی خبریں، مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سچ ایکسپریس نیوز اور وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.suchexpressnews.com۔